अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा टेट। बड़ा अहम दिन है पाकिस्तान के लिए। 48 OIC FM जो समिट हो रहा है वो इस्लामाबाद में हो रहा है और आज उसका इनॉग्रल था और बड़ी खुशकिस्मती की बात है, पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मरतबा होगा कि कल यानी कि पाकिस्तान के जो इंडिपेंडेंस डे है उस दिन पाकिस्तान डे पे जो परेड होगी ये हमारे तमाम मेहमान उसको विटनेस करेंगे। और जब OIC की बात होती है नाज़रीन, मुश्किल होता है कि 1974 का जो बड़ा लैंडमार्क हिस्टोरिक समिट था जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने मुनक़्क़िद किया था और पाकिस्तान को यकीनी तौर पे उस समिट के बाद मुसलमान दुनिया में एक काफ़ी नाम उसका बना था, एक स्टैचर था और वो अल्हम्दुलिल्लाह वो स्टैचर लेके हम आज तक डिस्पाइट जो भी हमारी अंदरून खाना या बाहर में मुश्किलात होती हैं फिर भी पाकिस्तान का एक अपना मुकाम है, जो भी आप जिस तरीक़े से भी देखें OIC में। और आज प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इस पे अपना कीनोट एड्रेस भी दिया, इसमें हमारे ख़ास गेस्ट भी आए, चीन के FM फॉरेन मिनिस्टर भी मौजूद हैं, आज US के अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं वो भी आई हुई हैं और हमने देखा कि UN के भी रिप्रेजेंटेटिव यहाँ हैं। तो ये एक मेजर इनिशिएटिव है और इसमें हमने ये भी देखा कि प्राइम मिनिस्टर सुनिएगा प्राइम मिनिस्टर क्या कहते हैं कश्मीर और अफगानिस्तान के फ़लस्तीन के। We have failed both the Palestinians and the people of Kashmir. I'm sad to say we have been able to make no impact at all. They don't take us seriously. We are a divided house and those powers know it. We are 1.5 billion people and yet our voice to stop this blatant injustice is insignificant. We are not talking about conquering some country. We are simply talking about the human rights of the people of Kashmir and Palestine. तो नाज़रीन ये अहम आज कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़िद की है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने बड़े दो टोक अल्फाज में कहा कि कोई हमारी बात सुनता नहीं, कि एक फेलियर है, चाहे फ़लस्तीन की बात लें चाहे कश्मीर की लें, हम ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, हम उस पर भी कोई खातिर ख्वाह नहीं कर सके उसमें अचीव, क्योंकि कोई दुनिया बात नहीं सुनती। तो एक तरफ अहमियत है OIC की और प्राइम मिनिस्टर ने यूनिटी की भी बात की कि हमें सबको यूनिफाइड होना चाहिए और यूनाइटेड होकर चलेंगे तो फिर 1.2 बिलियन जो मुसलमान हैं उनकी कोई बात सुनेगा, वो भी उस पर भी बात करेंगे कि ये क्या मुमकिनात में से है या नहीं। और जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने 74 में भी बात की थी कि इनजस्टिस हो रहा है मुसलमान दुनिया के साथ, सुनिएगा। अच्छा, तो उस वक्त भी उन्होंने ये बात की थी और इन अ सेंस 74 के बाद आज आप देखें 26 और यानी कि अराउंड 47-8 इयर्स लेटर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान भी वही बात कर रहे हैं जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने की। उन्होंने कहा इनजस्टिस है मुसलमान दुनिया में के ख़िलाफ़, क्योंकि हम कुछ कर नहीं पाते और हमने अब अपने आप को असर्ट करना है। हम असर्ट नहीं कर पाए, लेकिन बहरहाल OIC की अपनी अहमियत है। इस जो आज कॉन्फ्रेंस है उसकी भी कितनी अहमियत है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है नाज़रीन डॉक्टर मलिया लोधी, फॉर्मर रिप्रेजेंटेटिव परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव UN की हैं और रह चुकी हैं एम्बेसडर US में और उसके बाद UK के हाई कमिश्नर भी रह चुके हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा, यू जॉइंड अस टुडे। जनरल एजाज अवान साहब हैं नाज़रीन, फॉर्मर एम्बेसडर भी हैं, सीनियर डिफेंस एनालिस्ट भी हैं। बहुत शुक्रिया जनरल साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। नबील गबोल साहब हैं लीडर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और जब बात होती है 74 के समिट की, एक लैंडमार्क इवेंट की, यू कांट मिस द पीपल्स पार्टी, जो उस वक्त बड़ा एक अहम रोल था। डॉक्टर साहब आपसे शुरू करते हैं। आज आपने सुना कि इमरान खान साहब ने बड़ी इम्पैशन तकरीर की और बिल्कुल उसकी भी बात उन्होंने की कि जी जो इस वक्त इस्लामोफोबिया उस पर रेजोल्यूशन पास हुई वो सब किया, लेकिन बड़ी उन्होंने बहुत क्लियरली कहा कि कोई हमारी बात सुनता नहीं है। उन्होंने कहा हमारा फेलियर है अफ़गानिस्तान और कश्मीर पे। आप क्या कहेंगी कि इससे हम क्या अख़ज़ करें कि OIC को कितना सीरियसली लें और what does it mean in terms of global power context today? नसीम, पहले तो मेरा ख्याल है इसका कॉन्टेक्स्ट इस्टेब्लिश कर लें। आपने सही कहा कि OIC की जो लीडरशिप की समिट थी वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने ऑर्गेनाइज की थी 1994। उसके बाद एक और एक्स्ट्राऑर्डिनरी समिट पाकिस्तान ऑर्गेनाइज कर चुका है और वो 1997 में नवाज शरीफ ने की थी।
पाकिस्तान की गोल्डन जुबली, 5वीं फॉरेन मिनिस्टर्स मीटिंग है OIC की जो पाकिस्तान कर रहा है। तो मेरा ख्याल है इससे जो चीज सामने आती है वो ये है कि पाकिस्तान का एक और करीबी रोल रहा है OIC में और मुसलमान दुनिया में, इट प्लेड अ की रोल। लेकिन जिस चीज की आपने निशानदेही की है वो ये है कि OIC रेजोल्यूशन वगैरह तो अडॉप्ट कर लेती है और वाकई OIC ने बाकायदगी से मुसलसल पाकिस्तान को हमायत दी ऑक्यूपाइड कश्मीर के इशू पे, मकबूजा कश्मीर पे। तो देखिए इन रेजोल्यूशन का कोई OIC के पास कोई एक्सिक्यूशन मशीनरी नहीं है। ये सिक्योरिटी काउंसिल नहीं है यूनाइटेड नेशंस की जिसका चैप्टर 7 हो जिसके तहत वो अपने रेजोल्यूशंस को इम्प्लीमेंट करा सके। OIC के पास ऐसी कोई मशीनरी नहीं है। एक तो पहलू उसका ये है, लेकिन मॉरल फोर्स जरूर होती है। जाहिर है जब OIC की एक मीटिंग 57 कंट्रीज की मीटिंग होती है और उनकी तरफ से एक आवाज उठती है तो उसका एक मॉरल फोर्स जरूर होता है और एक मैसेज जरूर आता है उससे। लेकिन ये भी एक हकीकत है कि हम रियल पॉलिटिक्स की दुनिया में फंक्शन करते हैं और इसमें जाहिर है 57 वादे के जो मुफाद है वो मुख्तलिफ होते हैं। तो जरूरी नहीं है कि एक ही तरह से उनके इंटरेस्ट जो है वो डाइवर्ज करते हैं। तो उस हवाले से आपको मालूम ही है कि मकबूजा कश्मीर पे भी बहुत से ममालिक हैं OIC के जिन्होंने बायलैटरली इस किस्म की हिमायत का इजहार नहीं किया क्योंकि OIC ने कलेक्टिव किया है। तो जाहिर है उससे फिर पाकिस्तान में मायूसी पैदा होती है और कश्मीरी अवाम पे भी मायूसी। जी डॉक्टर साहब जी ज़रा कुछ मेरे ख्याल है नाज़रीन कनेक्शन का कोई मसला है, फिर डॉक्टर साहब को मिलाते हैं। जन साहब ये बताइएगा कि जो डॉक्टर साहब ने कहा बिल्कुल ठीक कि मायूसी होती है और जैसे प्राइम मिनिस्टर ने ख़ुद बड़ी क्लियरली कहा कि हम नहीं कुछ कर पाए, ये नहीं कि हम कोई दुनिया कॉन्कर करना चाह रहे हैं, हम तो ह्यूमन राइट्स की बात कर रहे हैं लेकिन वो भी नहीं अचीव कर पाते हम। और फिर उन्होंने आगे बढ़ के ये भी कहा कि एक तरीके से लगा कि उनको लगता है कि जो इसका इलाज है वो ये इनफेक्टिवनेस जो है उसका इलाज है कि हम यूनिफाइड हों। तो ये क्या रियलिस्टिक भी है कि यूनिफाइड हो OIC के तमाम ममालिक? थैंक यू वेरी मच डॉक्टर सिंह। बात यह है कि जो डॉक्टर मलिया लोधी जो बात कर रही थी उसमें बड़ा वजन है और ये जो उन्होंने 3 अहम कॉन्फ्रेंसेस जिनका जिक्र किया इसमें तो कोई शक नहीं कि हमारे लीडर्स चाहे जुल्फकार अली भुट्टो हो या जनरल जियाउल हक की 2 बड़ी अच्छी स्पीचेस हैं इस फोरम के ऊपर। आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने भी जो बात की, पाकिस्तान तो बड़ी एक लाइन डायरेक्शन लेता रहा है हमेशा से कि हमें इत्तेहाद की ज़रूरत है, लेकिन इट इज़ ईजियर सेड देन डन। हमारे आज तक वो इत्तेहाद इन तमाम मुस्लिम ममालिक में जो एक ड्रीम है सबकी वो रियलाइज तो नहीं हो सकी। उसकी वजह ये आपने देखा कि इंटरनली हम इस कदर डिवाइडेड हैं और जो टर्म आज भी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने यूज की कि वी आर अ हाउस डिवाइडेड, वी हैव फेल्ड पीपल ऑफ पैलेस्टाइन, और हमने कश्मीरियों को भी हमेशा नाउमीद ही किया है। उसकी वजह यह है कि डिप्लोमेटिक फोरम है जो इंटरनली बहुत डिवाइडेड है और दुनिया में इनमें से कोई भी वीटो पार नहीं है। OIC के जो तमाम मेंबर्स हैं दे हैव टू लीन ऑन वन और द अदर वीटो पार टू गेट देयर जॉब्स डन, और वो ये कर नहीं सकते। कुछ के ताल्लुकात अमूमन अक्सर के अमेरिका के साथ बहुत अच्छे हैं, रशिया की तरफ कोई जाता नहीं, UK और चाइना की तरफ लीनिंग बहुत कम है। तो एक तरफ तो वॉइड है या ताकत की कमी है वीटो पार की नॉन अलायंस की वजह से या गैर जानिबदारी की वजह से जो मुस्लिम की तरफ उनका झुकाव नहीं है। दूसरी तरफ इंटरनल डिवीजन इतनी हैं कि हम इंटरनली डिप्लोमेटिकली ही फॉर एग्जांपल ईरान, सऊदी अरेबिया, सीरिया, इराक, इनको एक जगह पे नहीं आज तक बैठा सके और कोई एक मुश्तरका लाए अमल इख्तियार नहीं कर सके। इंटरनल डिफरेंसेस को रिजॉल्व करने के लिए पैलेस्टाइन और कश्मीर तो एक बहुत बड़ा कॉज है और उसमें जो कुव्वतें हैं इजराइल और हिंदुस्तान, इनके बड़ी ताकतों के साथ स्ट्रेटेजिक मफादात इस तरह जुड़े हुए हैं कि हमारी वो डिवाइडेड हाउस, कमजोर आवाज और किसी वीटो पार का साथ न देने की वजह से
کوئی مؤثر کردار ہم آج تک ادا نہیں کر سکے ہیں. میرے خیال میں اس بڑے آبجیکٹیو کی طرف دیکھنے کی بجائے اگر انٹرنلی ہم کچھ کام بہتری کی طرف لے جا سکیں، جس کی مجھے ایک تھوڑی سی امید نظر آتی ہے نئی لیڈرشپ کی صورت میں، شاید چند سالوں کے بعد یہ فورم زیادہ فعال ہو سکے گا. بڑی آپ نے دلچسپ بات کی کہ آپ نے کہا کہ انٹرنلی کچھ ہم بہتری لائیں، لیکن وہ بھی بڑا سوال ہے. نبیل گبول صاحب، یہ دیکھیں ابھی ایز وی سپیک اور جیسے کشمیر کی بات ہو رہی ہے اور پرائم منسٹر نے آج بھی کہا کہ وہاں جو ظلم اور بربریت ہو رہی ہے، لیکن یو اے ای جو ایک اہم ممبر ہے وہ یہاں تشریف لائے ہوئے، لیکن یو اے ای کی گورنمنٹ کے دو دن پہلے کی خبر ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں کچھ ارب ڈالر وہ انویسٹ کرنے کے لیے ان کی ٹیمز پہنچی ہوئی ہیں. تو پھر مثلا کشمیر جیسے فورم پر، کشمیر جیسے معاملے پر کوئی یکسانیت ہونے کے تو کوئی امکانات نہیں ہیں. نبیل گبول صاحب دیکھیں جی، پہلے تو آپ فرق دیکھیں 1974 کا OIC سمٹ کا جو شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے رکھا تھا لاہور میں، اس وقت سارے تقریب ناظرین، ہم ڈاکٹر ملیہ لودھی صاحب کے پاس چلتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب، تو وی ور جسٹ اگر آپ یو اے ای کا اگزامپل لے لیں اس وقت، تو آپ کیا کہیں گی کہ دیکھیں نا، ہم بات کریں کشمیر کی، دوسری طرف ایک کی ممبر جو ہے وہ میجر انویسٹمنٹ کرنے کی تیاری کر رہے ہیں ان انڈین آکوپائڈ کشمیر. دیکھیں، اس کی نشاندہی میں نے پہلے بھی کی تھی نسیم، کہ یہ ایک بہت ہی بڑی تنظیم ہے جس میں مختلف ممالک کے انفرادی انڈیویجول انٹرسٹ ہیں، ان کے اپنے نیشنل انٹرسٹ ہیں جن کے تحت وہ پروسیڈ کرتے ہیں. تو ایک طرف تو مقبوضہ کشمیر کا آپ نے ظاہر ہے تذکرہ کیا کہ کچھ عرب ممالک ہیں جن کے انویسٹمنٹ تعلقات ہیں. پھر آپ دیکھیں کہ اسرائیل پہ کیا ہوا. توقع تو یہ تھی کہ کلیکٹیولی OIC ایک فیصلہ کرے گا جب اسرائیل 2 اسٹیٹ سولوشن کو ایکسیپٹ کرے گا، لیکن آپ نے دیکھا کہ کچھ عرب ممالک جو ہیں انہوں نے الگ سے یونیلیٹرلی تعلقات اپنے معمول پہ لے آئے ہیں، ڈپلومیٹک ریلیشن انہوں نے اسٹیبلش کر لیے ہیں اسرائیل کے ساتھ. تو اس میں ظاہر ہے ضرورت اس بات کی ہے کہ کسی طرح سے OIC میں اس قسم کی یکجہتی پیدا کی جائے جس میں کہ دے آل ایکٹ ان یونیژن. اس لیے کہ یہ الگ الگ جب ایکٹ کریں گے تو ظاہر ہے اس سے کم از کم کلیکٹیو جو ہے اس کی اسٹرینتھ وہ تو ظاہر ہے کمزور ہوگی. لیکن پھر یہی ہے کہ ہم ایک ریئل پالیٹک کی دنیا میں فنکشن کرتے ہیں. تو ریئل پالیٹک میں تو یہی ہوتا ہے کہ ایوری کنٹری چاہے وہ جو مرضی اسٹیٹمنٹ دے اور مورل پرنسپل پہ قائم رہے ڈکلیریٹری لیول پہ، لیکن پریکٹیکلی وہ ملک وہی کرتا ہے جو کہ اس کے مفاد میں ہوتا ہے. بے شک وہی کرتا ہے. تو جین صاحب، پھر اگر اس پس منظر میں یہ اس پر آئیں جو پرائم منسٹر نے آج کہا کہ ہم کیونکہ ڈیوائیڈڈ ہیں ہمیں یونیفائڈ ہونا چاہیے، تو میرا خیال ہے کہ وہ حقیقت سے تو دور ایک سوچ ہے کہ یونائٹڈ کیسے ہو سکتے ہیں آپ. یعنی کہ کوئی گنجائش نہیں. ابھی ہم بات کر رہے تھے کشمیر کے حوالے سے، انڈیا کے حوالے سے، اور ڈاکٹر ملیہ لودھی نے ذکر کیا اسرائیل کے حوالے سے. تو ہم تو دیکھ رہے ہیں کہ اپنے اپنے مفاد کو پیش نظر رکھتے ہوئے جو OIC کے ممبران ہیں وہ تو اپنی الگ الگ ایک انہوں نے سمت اختیار کی ہے. تو پھر OIC کی اہمیت کیا ہوئی آپ کے لیے، ہمارے لیے؟ نسیم دیکھیں، ابھی تک تو یہ فورم، جیسے ہم سب میرے خیال میں اس پہ ایگری کر رہے ہیں کہ ابھی تک کوئی مؤثر پالیسی لے کر یا کسی بھی بڑے ایشو کے اوپر کوئی مؤثر پوزیشن یا سٹینس نہیں لے سکی OIC ایز ایک تنظیم. لیکن دیکھیں پوٹینشل اس میں بہت ہے، کیونکہ دنیا کے اسلحے کی یہ سب سے بڑی مارکیٹ ہے. پھر ایئر لائنز کے حوالے سے بہت بڑی مارکیٹ ہے. دنیا کی سب سے بڑی ایئر لائنز یہی تقریباً آپریٹ کر رہے ہیں مل کر یہ کنٹریز. ہائیڈرو کاربن ریسورسز میں بہت رچ ہیں، اور ابھی تک دنیا کی ڈیپینڈنس جس طرح آئل اینڈ گیس کے اوپر ہے، ان کی آواز میں طاقت ہونی چاہیے. لیکن اس تمام تر پوٹینشل کے باوجود کوئی مؤثر پوزیشن یہ اس لیے نہیں اختیار کر سکے کہ آپس میں ڈیوائیڈڈ ہیں. لیکن میں نے جو پہلے بات کہی تھی
کہ جو لیڈرشپ میں تبدیلیاں آ رہی ہیں، مثلا محمد بن سلمان ایک بڑے ریولوشنری لیڈر کے طور پہ سعودی عربیہ میں سامنے آ رہے ہیں، ان کی انٹرنل پالیسیز میں بہت بڑی تبدیلیاں ہمیں نظر آ رئی ہیں. پریزیڈنٹ اردوان آف ٹرکی وہ ایک ایمبیشن شو کر رہے ہیں اور ایک ریزالو شو کر رہے ہیں ٹو ورک ٹوگیدر اور باقی مسلم امہ کو ساتھ لے کے. پرائم منسٹر عمران خان ان کے بھی ایمبیشن یہی ہے کہ ہم آپس میں کوئی اتحاد پیدا کر سکیں، اور انہوں نے ایون ایران اور سعودی عربیہ کے درمیان ایک ثالثی کا بھی تاثر دینے کی کوشش کی تھی. تو اگر اس فورم پر جتنا پوٹینشل ہے، اگر انٹرنلی کچھ کام کر لیا جائے اور پرٹیکولرلی ایران اور ان کے ساتھ سیریا اور پھر سعودی عربیہ اور عراق وغیرہ کے تعلقات پہ اگر کچھ کام کر کے انٹرنل ڈفرنسز کو کم از کم منیمائز بھی کر دیا جائے اگر، تو شاید یہ فورم کوئی بڑا کردار ادا کر سکے گا. لیکن اگر ایسا نہ ہوا تو پھر وہی ہے، نشستن گفتن برخاستن ہی رہے گا جس طرح آج سے پہلے ہوتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، کنکلوڈنگ کامنٹ آپ کی طرف سے. آپ نے تو ایکچولی یو بین اے پریکٹیشنر ان ڈپلومیسی اینڈ obviously in a political scenario globally جو رہا ہے پچھلے اتنے سالوں میں. اگر یہ لے کے ہم چلیں واپس 74 میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے بڑے کلیئر ورڈز ہیں، ہم سن رہے تھے پروگرام سے پہلے، جہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ the world is not treating the Muslim world with fairness کیونکہ ہم اپنے آپ کو assert نہیں کرتے. تو وہ آج سے 45-46 سال پہلے یہی بات کر رہے ہیں جو آج پرائم منسٹر عمران خان کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب ریئل پالیٹک کے کانٹیکس میں کیا ہوا کہ او آئی سی میں کتنی جان پڑ سکتی ہے؟ تاریخ میں پھر یہ بھی یاد کرنا چاہیے کہ 1973 میں کیا ہوا. او آئی سی نے ایک آئل ایمبارگو امپوز کیا تھا ویسٹ سے. اس جنگ کے بعد جو اسرائیل اور ایجپٹ اور کے درمیان ہوئی تھی، جس کو کہ یوم کپور جنگ کہتے ہیں. تو یہ یعنی کہ دیکھیں لیوریج ہمیشہ ہوتی ہے. اس زمانے میں آئل کی ذرا زیادہ تھی، اب آئل پہ ڈپینڈنس کم ہو گئی ہے مغربی ممالک کی، لیکن ابھی بھی ہے. تو اب ایشو یہ ہے کہ ان کے پاس کیا ایکسیکیوشن مشینری ہے یا اصلاح کرنے کی ضرورت ہے تاکہ او آئی سی میں وہ دم ڈالا جائے اور اس کے پاس وہ کیپیسٹی ہو کہ وہ اپنے جو ریزولوشنز ہیں، جو امپورٹنٹ ریزولوشنز ہیں، ان کو امپلیمنٹ کر سکے، ایکسیکیوٹ کر سکے. تو وہ تو اس وقت نہیں ہے ڈاکٹر صاحبہ. ویری کوئکلی آپ کیا دیکھتی ہیں نیکسٹ 10-15 ایئرز؟ کوئی آپ کو نظر آتا ہے کہ کوئی ایکسیکیوشن کے میکینزم ہوگا؟ کوئی اس طرح ہم جاتے دکھائی تو نہیں دے رہے ود ان دی او آئی سی؟ جی میرا خیال ہے مختلف ممالک کے انٹرسٹ بہت ڈائیورج کرتے ہیں، اور بہت سارے انٹرسٹ جو ہیں جس کی آپ نے بھی شروع میں نشاندہی کی، وہ کمرشل بھی ہیں، اکنامک ہیں، معاشی ہیں، جو کہ اثر انداز ہو رہے ہیں مقبوضہ کشمیر پہ پوزیشن جو لیتی ہیں مختلف ممالک، جیسے کہ آپ نے بھی تذکرہ کیا. تو میں سمجھتی ہوں کہ جب تک اس طرح کی لیڈرشپ نہیں آئے گی مسلم دنیا میں جو کہ یہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ ہمیں اکٹھا ایکٹ کرنا ہے، تو پھر معاملہ اسی طرح چلے گا. اینڈ او آئی سی موسٹلی تو ایک ٹاک شاپ ہوگی اور اس کے ریزولوشن کی بس صرف ایک مورل فورس ہی ہوگی، اس سے زیادہ نہیں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا، جن صاحب آپ کا بات کرنے کا. پھر بھی ہم کہیں گے خوش آمدید اپنے جو مہمان ہیں ان کو، اور خوشی ہے ہمیں کہ ہمارے کل جب ہم سیلیبریٹ کریں گے پاکستان ڈے تو وہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. لیکن جو ریالٹی ہے وہ یہ ہے کہ او آئی سی کی کوئی جان نہیں ہے زیادہ، ان تیلوں میں تیل نہیں ہے. اٹ کین ناٹ پلے این امپورٹنٹ رول. گلوبل جو ایشوز ہیں ان کا طریقہ کار اور ہونا پڑے گا. لیکن بہرحال یہ تو تھی گلوبل ایشوز کی بات. او آئی سی کی بریک کے بعد ہم ناظرین ڈومیسٹک پالیٹکس پہ آئیں گے اور دیکھتے ہیں کہ کیا جو نواز شریف صاحب کے حوالے سے براڈ شیٹ کے اونر کی جو پہلے ایک سٹیٹمنٹ آئی تھی، پھر انہوں نے ایک قلعہ بازی کھا کے اور سٹیٹمنٹ دی آج، اور ساتھ ایم کیو ایم کی جو کچھ اہم میٹنگز ہوئی ہیں اس پر بھی بات کریں گے. آفٹر دا بریک اسٹے ود اس.